नो हाइड्रा, नो बफर जोन, मुकम्मल सेफ एंड सिक्योर वेंचर विजन एस्टेट प्रोजेक्ट पेश कर रहे हैं। शादनगर रंगारेड्डी गुड़ा विलेज में 6,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड EMI फैसिलिटी और फिर शादनगर मेन टाउन हाजीपली विलेज में 16,500 रुपए पर स्क्वायर यार्ड का बेहतरीन वेंचर बैंक लोन फैसिलिटी। बारकस व आसपास के इलाकों में रहने वाली आवाम की सहूलत की खातिर इदारे मजलिस तंजीम सबीलुल खैर बारकस के ज़िम्मेदारान व अहदेदारान और अराकीन ने मिलकर बाहमी मशवरे से आवाम को सहूलत व राहत पहुँचाने के लिए गर्ल्स स्कूल मदरसा बनात मजलिस तंजीम सबीलुल खैर के फर्स्ट फ्लोर पर आधार सेंटर का शानदार पैमाने पर इफ्तिताह अंजाम दिया। ज़िम्मेदारान ने आवाम से गुजारिश की है कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में इस सुनहरे मौके से इस्तेफ़ादा हासिल करें। इस शानदार इफ्तिताह के मौके पर हसन बिन अबूद अल सादी प्रेसिडेंट सबीउल खैर, मोहसिन बिन अहमद अल कसेरी वाइस प्रेसिडेंट सबीउल खैर, मुफ्ती उमर मल्लाही सरपरस्त, जावेद लर्जी जनरल सेक्रेटरी, साबिर बिन मुसफ़र अल कसेरी वाइस प्रेसिडेंट, फैसल बिन सईद बॉम ट्रेजरर और ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी के सीनियर लीडर तलहा अल कसरी व दीगर ज़िम्मेदारान भी मौजूद थे। आइए जानते हैं इस खुसूस में मुकम्मल तफसीलात। पेश है नुमाइंदा रिपोर्टर मुज़म्मिल अहमद की एशियन टीवी न्यूज़ चैनल के लिए यह खुसूसी रिपोर्ट। वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद, वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल्लाहु फ़ी औनिल अब्दि मा कान अल अब्दु फ़ी औनि अख़ी। अल्हम्दुलिल्लाह, आधार कार्ड सेंटर के सिलसिले में इदारे मजलिस तंजीम सबीलुल खैर बारकस ने बाहमी मशवरे से, जिसमें सदर मोहतरम हसन बिन अबू सादी साहब, नायब सदर मोहसिन बिन अहमद कसेरी साहब, हसन भाई बहमे साहब, साबिर भाई अल कसेरी साहब, हुसैन भाई बाम और सरपरस्त आला बंदा मुफ्ती उमर मल्लाही, सेक्रेटरी जावेद लर्दी साहब और फैसल बाम साहब, हमारे खुसूसन तलहा भाई कसेरी और दीगर मेंबरान की कोशिशों से स्कूलों को जो आधा सेंटर हुकूमत की तरफ से दस्तयाब किया जा रहा है ताकि आवाम की सहूलत हो जाए। इसी सिलसिले में फ़िक्र करते हुए इदारे ने हेड ऑफिस के ऊपर का मंजिला जो स्कूल के लिए बनाया गया था गर्ल्स के, वो मुहैया किया है ताकि मोहल्ला बारकस और सलाला की आवाम के लिए सहूलत हो जाए। हमारे लोगों को आधार कार्ड के अंदर करेक्शन करने, बहुत सारी जो आधार कार्ड की मुहिम है उसके काम है, दूर दूर जाना पड़ रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह इदारे मजलिस तंजीम सबीलुल खैर बारकस के ज़िम्मेदारों की कोशिश की वजह से इंशाअल्लाह ये कल से अपने खिदमात शुरू करेगा। इदारे की जो हेड ऑफिस बारकस प्लेग्राउंड के सामने गर्ल्स गवर्नमेंट स्कूल के बाजू में जो है, उसी के ऊपर ही मंजिले के अंदर इंशाअल्लाह ये खिदमत शुरू होंगी। आप तमाम हजरात से अपने अपने कामों के सिलसिले में रुजू करने के लिए ऐलान किया जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसका भी इदारे के ज़िम्मेदारों को, मरहूमीन को अजर व सवाब अता फरमाए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में ही फरमाया, अल्लाह उस बंदे की मदद में रहते जो दूसरों की मदद में रहता, जैसे हदीस पाक के अंदर है। और अल्लाह कुरान में क्या फरमा रहे हैं, भलाई के कामों में, तक़वी के कामों में एक दूसरे की मदद करो। ये भी एक भलाई का रास्ता है कि लोग परेशान हैं आधार बनाने के लिए, तो उसके अंदर भी इदारे के ज़िम्मेदारों ने उनकी सहूलत के लिए काम दिया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस खिदमत को भी कबूल व मंजूर फरमाए। कल पीर का दिन है, कल इंशाअल्लाह 9 तारीख़ है। 9 तारीख़ 12वां महीना 2024 से सुबह 10 बजे से ये खिदमत शुरू हो जाएंगे। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक अहम और ज़रूरी इत्तला आपको बताते हुए बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि बैरिस्टर सदरुद्दीन अवैसी रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद व सदर कुल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हबीब मिल्लत अली जनाब अकबरुद्दीन अवैसी साहब, MLA फुलवाड़ा तेलंगाना असेंबली, और हरदिल अजीज कॉर्पोरेटर अब्दुल वहाब साहब, रहमान शाह साहब, हफीज पटेल साहब की रास निगरानी में हमारे बारकस के, प्यारे बारकस के, मोहब्बत वाले बारकस के, खूबसूरत बारकस के, ईमानदार बारकस के, महतरम मकाम इज्जत माफ मजलिस तंजीम सबीलुल खैर के प्रेसिडेंट
صدر محترم علی جناب حسن بن عبود السعدی صاحب اور وائس پریزیڈنٹ محسن بن احمد الکسری صاحب، وائس پریزیڈنٹ صابر بن مصفر الکسری صاحب، سرپرست مفتی عمر بھائی ملاحی صاحب اور ہر دل عزیز جنرل سیکرٹری محسن بن صابر لردی المعروف جاوید لردی صاحب، ٹریجرر فیصل بن سعید بام صاحب اور ہر دل عزیز وائس پریزیڈنٹ حسن بن احمد بہمے صاحب، احمد بن صالح سعدی صاحب اور دیگر مجلس تنظیم سبیل خیر کے ذمہ داروں کی کوششیں محنتیں تھی کہ بارکس کی عوام کو، سلالہ کی عوام کو، چندرائن گٹے کی عوام کو، ہندو مسلم سب کو سہولت ہو تاکہ قریب میں ان کے آدھار سینٹر پڑے، کیونکہ آدھار سینٹر کے لیے بہت سے لوگوں کو پرانے شہر سے نئے شہر کا رخ کرنا پڑتا تھا، آٹو کا کرایہ وہاں پہ دن بھر جاتا تھا، شام تک بیٹھنا پڑتا تھا، لہذا ان تمام سہولتوں کو جو ہے دور پڑتا بلکہ سہولت دینے کے لیے عوام الناس کو یہ فکر مند تھی۔ مجلس تنظیم سبیل خیر کے تمام ذمہ داروں کو، صدر کو، نائب صدور کو، سرپرست کو، سیکرٹری صاحب کو، سب کو ہمارا سیلوٹ ہے۔ آپ کی فکر تھی جو الحمدللہ اللہ نے کامیابی دی، اور آج یہ سینٹر کا جو ہے ہم آپ کو اویئرنیس دے رہے ہیں۔ انشاءاللہ کل یہ سینٹر میں سمجھتا ہوں صبح 10 بجے محترم عزت مآب علی جناب حسن بن عبود السعدی صاحب، محسن بن احمد الکسری صاحب کے دست مبارک سے اس کا افتتاح ہوگا۔ سرپرست اور چیف گیسٹ آف آنر میں ہمارے عمر ملاحی صاحب، وائس پریزیڈنٹ حسین بام صاحب، یعنی جتنے بھی ہمارے حسن احمد صاحب، احمد سعدی صاحب، فیصل بام صاحب اور آپ کے جو ہے نا جاوید لردی صاحب، یہ تمام لوگ اس میں شرکت کر کے عوام کے لیے مہیا کریں گے۔ اور کل 10 بجے آپ یہاں پہ آ جا سکتے ہیں، کیونکہ یہ آدھار سینٹر جو ہے اس میں جو کام ہوتے ہیں آپ کو بتا دے رہا ہوں میں۔ پہلا جو رہے گا نیو آدھار کارڈ، یعنی اگر کسی کا آدھار کارڈ نہیں بنا ہے، جو بھی ہمارے دبئی میں، کینیڈا میں، آسٹریلیا میں، امریکہ میں، جہاں سے بھی ہمارے ریئل ہیروز، ہمارے شیرہ یہاں پہ تشریف لائے، اگر ان کا آدھار کارڈ نہیں ہے تو ان کی سہولت ہے آ کے مجلس تنظیم سبیل خیر کے فرسٹ فلور پہ اپنا آدھار کارڈ بنا لے سکتے ہیں۔ سیکنڈ اس میں رہے گا کریکشن ڈیٹ آف برتھ اینڈ نیم۔ بعض وقت یہ ہو جاتا ہے کہ ہمارے ناموں میں خاص کر ABCD کہیں بھی جو ہے وہ لوگ غلطی سے جو ہے نا آپریٹر کرنے والا گڑبڑ کر دیتا ہے، جس کے لیے اس کو چینج آف نیم کہا جاتا ہے، تو چینج آف نیم بھی ہوگا۔ اور کوئی بچہ اگر نومولود پیدا ہوتا ہے بیبی، اس کا بھی نام آپ ڈال سکتے ہیں، اور آپ جو ہے ای میل آپ کا ایڈریس چینج کرا سکتے ہیں، آپ کا ڈور نمبر اگر کچھ ہے تو وہ چینج کرا سکتے ہیں، ایڈریس چینج کرا سکتے ہیں، اور بعض وقت جو ہے نا لیڈیز جینٹس کا میل فیمیل جو بھی آپ کو آدھار کارڈ کے ریلیشن کام ہوں گے، وہ تمام کامیں آپ کو اپنی بستی میں، اپنے ادارے میں، مجلس تنظیم سبیل خیر کے ادارے میں فرسٹ فلور پہ کل صبح 10 بجے سے یہ افتتاح ہو جائے گا۔ آپ لوگ آرام سے آئیے، اپنے آدھار کارڈ تمام نام چینج کر کے جائیے۔ پھر ایک بار دل کی گہرائیوں سے میں ہمارے مجلس تنظیم سبیل خیر کے تمام ذمہ داروں کو سیلوٹ کہ اتنا بڑا فکر مند کرتے ہوئے یہ تنظیم سبیل خیر کا مقصد ہی ہے کہ فلاح و بہبود کے کام میں تمام کی مدد کرنا، تمام جو ہے غریبوں کی، مسکینوں کی، غرباء کی یہ مدد کرنے کا ادارہ ہے۔ میں ان کے تمام ذمہ داروں کو اللہ ان کو سلامت رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، اپنی رحمت کے سائے میں رکھے، حاسدین کی حسد سے بچائے اور ان کو شروں سے بچائے اور صحت و عافیت کے ساتھ تندرست رکھے۔ شکریہ، خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آدر آپریٹر محمد فیاض احمد، میں شکر گزار ہوں سبیل الخیر کا جو مجھے گرلس اسکول میں پلیس دیے آدر سینٹر لگانے کی، اور میں شکر گزار ہوں میں اپنے طلع کچہری صاحب کا جو کہ اس چیز میں آگے بڑھ کے اور عوام کی خدمت کے لیے ہم اس مدعے پہ آئے کہ یہاں پر رکھیں گے۔ بہت سارے مشکلات کے بعد الحمدللہ یہاں پر آدر سینٹر رکھا جائے گا، اور انشاءاللہ نامنل فیس جو رہیں گی انشاءاللہ وہ اپن لیں گے، چارجز لیں گے اس کے انشاءاللہ۔ جزاکم اللہ خیر، دعا میں یاد رکھنا۔ نو ہائیڈرا نو بفر زون مکمل سیف اینڈ سیکیور وینچر۔ جس شہر میں اپنا خود کا ذاتی مکان نہیں وہ شہر بھی پرایا سا لگتا ہے۔ عوام کی سہولت کے لیے وتھ اسٹیمپ اپرووڈ نو ہائیڈرا نو بفر زون مکمل سیف اینڈ سیکیور وینچر۔ جس شہر میں اپنا خود کا ذاتی مکان نہیں وہ شہر بھی پرایا سا لگتا ہے۔ عوام کی سہولت کے لیے وتھ اسٹیمپ اپرووڈ لے آؤٹ، بہترین ایمینٹیز کے ساتھ
विजन एस्टेट प्रोजेक्ट पेश कर रहे हैं। बेंगलोर हाईवे से महज 2 किलोमीटर के फासले पर बेहतरीन वेंचर शादनगर रंगारेड्डी गुड़ा विलेज में 6,000 रुपये पर स्क्वायर यार्ड EMI फैसिलिटी, और फिर शादनगर मेन टाउन हाजीपल्ली विलेज में 16,500 रुपये पर स्क्वायर यार्ड का